मशरक़ी वस्ता में मुस्तकिल अमन की तलाश, दुनिया की नजरें पाकिस्तान पर मरकूज। पाकिस्तान अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात का मेज़बान बन गया। दोनों ममालिक के दरमियान बराह रास्त मुज़ाकरात की मेज़ इस्लामाबाद में सजेगी। ईरान और अमरीका के आला सतह वफूद जुमे को इस्लामाबाद पहुंचेंगे। विफाकी दारुल हुकूमत में आज और कल आम तातील होगी। खबर एजेंसी के मुताबिक ईरानी वफ्द की क़यादत स्पीकर बाकिर कालिबाफ और वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची करेंगे। तर्जुमान व्हाइट हाउस कैरोलाइन लीविट कहती हैं कि सदर डोनाल्ड ट्रंप मुज़ाकराती टीम को पाकिस्तान भेज रहे हैं। टीम में नायब सदर जेडी वेंस, नुमाइंदा खसूसी स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर शामिल होंगे। मुज़ाकरात का पहला दौर हफ्ते को होगा। तर्जुमान व्हाइट हाउस का कहना है कि ईरान ने इशारा दिया है वो यूरेनियम हवाले कर सकते हैं। I can announce that the President is dispatching his negotiating team, led by the Vice President of the United States, J.D. Vance, Special Envoy Witkoff, and Mr. Kushner to Islamabad for talks this weekend. The first round of those talks will take place on Saturday morning local time, and we know we look forward to those in-person meetings. Vice President Vance has played a very significant and a key role in this since the very beginning. Of course, he's the President's right-hand man. He is the Vice President of the United States. He's been involved in all of these discussions. And as I just announced, he'll be leading this new phase of negotiations in Islamabad later this week. अमेरिका और ईरान में कशीदगी, खित्ता खतरे में था, दुनिया तबाही के दहाने पर खड़ी थी। ऐसे में पाकिस्तान अमन का पैगंबर बनकर उभरा। बेमिसाल और कामयाब तारीखी सिफारतकारी के जरिए हालात का एक नया रुख मुतय्यन कर दिया। वजीर आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की मुसलसल कोशिशें आखिरकार रंग ले आईं और 2 हफ्तों की जंग बंदी मुमकिन हो गई। पाकिस्तान ने ऐसा कदम उठाया कि जिसने न सिर्फ खित्ते बल्कि पूरी दुनिया को मुमकिना बहरान से बचा लिया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने खुद एतराफ़ किया कि ये पेशरफ्त पाकिस्तान से होने वाली अहम बातचीत के बाद मुमकिन हुई, जबकि ईरान ने भी पाकिस्तानी तजावीज़ को बखुशी कबूल किया। अमेरिका और ईरान जंग में जीत पाकिस्तान की, तारीख साथ सिफारतकारी, पाकिस्तान ने दुनिया को तबाही से बचा लिया। वजीर आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की मुसलसल जिद्दोजहद रंग ले आई। 2 हफ्तों की जंग बंदी करवाई। पाकिस्तान की कोशिशों से खित्ते का अमन बहाल हो गया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया पैगाम में बताया कि सीज फायर का फैसला वजीर आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से गुफ्तगू के बाद किया। डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान पर पाबंदियों और टैरिफ में नरमी करने का भी ऐलान किया। लिखा, ईरान में रेजिम चेंज हो गई जो हमारा मकसद था। वाशिंगटन तेहरान के साथ मिलकर काम करेगा। मजीद यूरेनियम की अफजुदगी नहीं होगी। बेशतर निकात पर पहले ही इत्तफाक हो चुका। ईरान फौरी तामीर नौ शुरू कर सकता है। सदर ट्रंप ने 10 निकाती ईरानी तजावीज़ को मुज़ाकरात के लिए काबिल अमल बुनियाद करार दिया। कहा, यह पेशरत मशरिक़ वस्ता में अमन के लिए अहम कदम है कि सदर ने ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची की पोस्ट भी शेयर कर दी, जिसमें ईरानी कौमी सलामती कौंसिल की जानिब से भी जंग बंदी की तौसीक की गई थी। एक और सोशल मीडिया पैगाम में सदर ट्रंप ने कहा, आज आलमी अमन के लिए एक बड़ा दिन है। ईरान समेत हर कोई चाहता था जंग बंदी हो। डोनाल्ड ट्रंप के ऐलान के बाद आपने हुर्मस पर आमदोरफ्त बहाल हो गई। एक बहरी जहाज भी गुजर गया। ईरान के सीनियर ओहदेदार ने बताया कि मशरिक़ वस्ता की इस अहम आबी गुजरगाह को आज बाज़ाब्ता तौर पर खोल दिया जाएगा। ताहम तमाम बहरी जहाज ईरानी फौज की निगरानी में गुजरेंगे। पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने जो इज्जत बख्शी है वो सदियों में किसी को अता होती है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ तारीखी कामयाबी पर खुश, ईरान और अमरीकी क़यादत के शुक्रगुजार। काबीना इजलास से ख़िताब में कहा, जंग के शोले 2 हफ्ते के लिए बुझ गए, उम्मीद है मुस्तकिल बुझ रहेंगे। जुमे को ईरानी और अमरीकी वफूद मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान आ रहे हैं। खुलूस और नेक नियति के नुक्ते पर सियासी और अस्करी क़यादत मुत्तफ़िक थी। सियासी और अस्करी क़यादत यकसू थी, है और हमेशा रहेगी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर कई रातें जागते रहे। वज़ीर ख़ारजा और उनकी टीम भी 1 माह दिन रात काम करती रही। आज पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने ये जो इज्जत अता फरमाई है, ये सदियों में अल्लाह ताला किसी को अता करता है। इस जंग के जो शोले 2 हफ्ते के लिए बुझ गए हैं, अल्लाह ताला को मंजूर हुआ तो हमेशा के लिए बुझ जाएंगे। परसों मेरी दावत पर अमेरिकी वफ्द पाकिस्तान आ रहा है और इस तरह ईरान का वफ्द पाकिस्तान आ रहा है। भाई को भाई से लड़ाने की कोशिश की जा रही थी। बड़ी अंदरूनी साजिशें भी और बैरूनी साजिशें भी हुई। पॉलिटिकल लीडरशिप और मिलिट्री लीडरशिप यकसू थी, है और रहेगी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर कई रातें जागते रहे। न सिर्फ वो मई 2025 की जंग के हीरो हैं, आज उन्होंने साबित किया कि वो पाकिस्तान के आला और अरफा मकासद के लिए उन्होंने पॉलिटिकल
لیڈرشپ کے ساتھ شانہ بشانہ قدم کے ساتھ قدم ملا کر انہوں نے جو دن رات محنت کی ہے، میں ان کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں۔ ڈپٹی پرائم منسٹر دن رات کام کرتا رہے۔ ایرانی لیڈرشپ اور امریکی لیڈرشپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے میری ریکویسٹ کو پذیرائی بخشی۔ تمام خلیجی ممالک کا، جس میں سر فہرست سعودی عربیہ ہے، اور ہمارا عظیم ہمالیہ دوست چین، ان سب کا میں دل کی اتھاہ گہرائیوں سے شکر گزار ہوں۔ یہ پہلا قدم ہے۔ میں ختاماً محترم صدر پاکستان جناب آصف علی زرداری صاحب کا، میں میاں محمد نواز شریف صاحب اور بلاول بھٹو زرداری صاحب اتحادی پارٹیز ہیں، میں ان کا، جناب علیم خان صاحب آپ کا بہت شکریہ، اور چاروں وزرائے اعلیٰ کا دل کی اتھاہ گہرائیوں سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ اسرائیل، امریکہ اور ایران کے درمیان جنگ بندی کو سبوتاژ کرنے پر تل گیا۔ صہیونی ریاست کا لبنان میں جاری رکھنے کا اعلان۔ اسرائیلی طیاروں نے لبنان میں کئی مقامات پر بمباری کی، جس میں درجنوں عمارتیں تباہ ہو گئیں۔ صبح سے جاری حملوں میں 254 شہری شہید اور متعدد زخمی ہو گئے۔ دارالحکومت بیروت میں 91 شہری شہید ہوئے۔ اسرائیل نے حزب اللہ کے سربراہ نعیم قاسم کو جان سے مارنے کی دھمکی دی ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے کہا ہے کہ ایران امریکہ جنگ بندی کی شرائط واضح اور دو ٹوک ہیں۔ امریکہ کو جنگ بندی یا اسرائیل کے ذریعے جنگ میں سے کسی ایک راستے کو چننا ہوگا۔ سوشل میڈیا پر بیان میں عباس اراغچی نے کہا کہ دونوں چیزیں ایک ساتھ ممکن نہیں ہیں۔ گیند اب امریکہ کے کورٹ میں ہے۔ دنیا دیکھ رہی ہے کہ امریکہ اب اپنی کی گئی باتوں پر قائم رہتا ہے یا پھر نہیں۔ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر محمد باقر قالیباف کا کہنا ہے کہ مذاکرات شروع ہونے سے پہلے ہی 10 نکاتی تجویز کی 3 شقوں کی خلاف ورزی ہو چکی۔ سوشل میڈیا پیغام میں انہوں نے کہا کہ جنگ بندی سے متعلق پہلی شق پر ہی عمل نہیں ہو رہا۔ مذاکرات یا جنگ بندی میں ایسی صورتحال کسی طور پر مناسب نہیں۔ لبنان جنگ بندی معاہدے میں شامل نہیں کیونکہ وہاں حزب اللہ موجود ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ حزب اللہ کے ساتھ اسرائیل کی جنگ الگ ہے۔ صدر ٹرمپ نے سوشل میڈیا پر بیان میں کہا کہ ایسے معاہدے، فہرستیں اور خطوط گردش کر رہے ہیں جس کا مذاکرات سے تعلق نہیں۔ معنی خیز نکات امریکہ کے لیے قابل قبول ہیں۔ یہ وہ نکات ہیں جن کی بنیاد پر ہم نے جنگ بندی پر اتفاق کیا۔ ہم ایران کے ساتھ بند کمروں میں گفتگو کریں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا جنگ بندی کی خلاف ورزیوں پر تشویش کا اظہار۔ فریقین سے تحمل کا مظاہرہ کرنے اور مذاکرات جاری رکھنے کی اپیل کر دی۔ وزیر اعظم نے ایکس پیغام میں لکھا کہ جنگ بندی کی خلاف ورزیاں امن عمل کی روح کو نقصان پہنچا سکتی ہیں۔ طے شدہ 2 ہفتوں کی جنگ بندی کا احترام کیا جائے۔ جنگ بندی برقرار رہی تو سفارتکاری کو تنازع کے پرامن حل کا موقع ملے گا۔ خطے میں پائیدار امن کے لیے مذاکراتی عمل کو آگے بڑھانا ضروری ہے۔ امن کی فتح اور پاکستان کا عالمی سطح پر بڑھتا وقار۔ پاکستان نے ثابت کیا پیچیدہ ترین تنازعات کے لیے مذاکرات ہی مؤثر ہتھیار ہیں۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر بصیرت افروز مدبر کے طور پر ابھرے۔ فیلڈ مارشل کی ثالثی نے خطے کو بڑی جنگ سے بچانے میں فیصلہ کن کردار ادا کیا۔ فیلڈ مارشل کا ہر سفارتی قدم قومی مفاد اور امت مسلمہ کی وحدت کے ساتھ مکمل ہم آہنگ تھا۔ فیلڈ مارشل کی قیادت نے عالمی سطح پر پاکستان کے وقار کو نئی جلا بخشی۔ فیلڈ مارشل نے ملکی سلامتی کے امور کے ساتھ عالمی ثالثی میں مرکزی کردار ادا کیا۔ کور کمانڈرز کانفرنس نے پاکستان کے کردار کے مثبت نتائج مرتب کرنے میں اہم کردار ادا کیا۔ 2 ٹوک موقف کے لیے کور کمانڈرز کانفرنس کے وقت کا انتخاب انتہائی موزوں تھا۔ پاکستان نے بیک وقت متعدد سنگین بحرانوں سے نمٹنے کی غیر معمولی صلاحیت کا مظاہرہ کیا۔ ثالثی سے لے کر آپریشن غضب للحق تک ریاست کے قدم غیر متزلزل حکمت عملی دانشمندانہ رہی۔ پاکستان نے مارکہ حق سمیت دفاعی، سفارتی کے ساتھ معاشی محاذ کو بھی کامیابی سے سنبھالا۔ ایشیا سے یورپ، افریقہ سے مشرق وسطی تک ایک ہی آواز، پاکستان زندہ باد۔ جنگ رکوانے پر عالمی برادری شکر گزار۔ چین کا امریکہ ایران جنگ بندی کا خیر مقدم۔ پاکستان کی سیز فائر کی کوششوں پر خراج تحسین۔ سعودی عرب کی بھی پاکستان کی کوششوں کی تعریف۔ ثالثی کی مکمل حمایت کا اعادہ۔ ترک صدر رجب طیب ایردوان کا بھی امریکہ ایران جنگ بندی پر اظہار اطمینان۔ پاکستان سے اظہار تشکر۔ بولے امید ہے جنگ بندی پر مکمل عمل درآمد ہوگا۔
किसी भी मुमकिना इश्तियाल अंगेजी या तकरीब कारी का मौका नहीं दिया जाएगा। बरतानवी वजीर आजम का भी खैर मकदम, कहा कि उम्मीद है जंगबंदी खत्ते और दुनिया के लिए राहत का बाइस बनेगी। यूरोपीय कमीशन की सदर का पाकिस्तान से इजहार तशक्कुर। इटली के साबिक वजीर आजम ने पाकिस्तान के लिए नोबेल अमन इनाम का मुतालबा कर दिया। UN सेक्रेटरी जनरल भी शानदार सिफारतकारी पर पाकिस्तानी क़यादत के मुअत्तरे। अमाराती सदारती मुशीर ने भी अमरीका ईरान जंगबंदी को खुश आइन करार दे दिया। जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, स्पेन, न्यूजीलैंड, डेनमार्क, ओमान, जापान और इराक से भी तहनीती पैगामात अमन के लिए पाकिस्तान की कोशिशों और किरदार की तारीफ की। अमेरिका के साथ 2 हफ्ते की जंगबंदी पर तेहरान समेत मुख्तलिफ शहरों में जश्न, हजारों अफराद सड़कों पर आ गए। मुख्तलिफ मकामात पर ईरानी परचम लहराए गए, खुशी का भरपूर इजहार किया गया। रैली में खवातीन और बच्चे भी शरीक हुए। बरतानवी वजीर आजम कियर स्टारमर 2 रोज़ा दौरे पर सऊदी अरब पहुंच गए हैं। मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि बरतानिया आमने हुर्मुज़ की बंदिश के असरात से बचना चाहता है। ईरान के खिलाफ जंग बरतानिया की जंग नहीं थी। तवानाई की कीमतों के इस्तेहकाम के लिए आमने हुर्मुज़ का खुलना जरूरी है। इस हवाले से अभी बहुत सा काम करना बाकी है। ईंधन की तरसील के लिए सऊदी अरब और इत्तेहादियों के साथ काम कर रहे हैं। ईरान और अमेरिका की जंगबंदी का खैर मकदम करते हैं।